बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। आज यकम जून है और पीर का दिन है। बहुत ही अफसोसनाक एक ख़बर आपके साथ शेयर करनी है और ये ख़बर है एक ऐसी खातून की जो ख़ुद मुख्तार थी, अच्छी पढ़ी लिखी खातून थी, एक मशहूर होटल में मैनेजर की जॉब कर रही थी, लेकिन अनफॉर्चुनेटली उससे एक ऐसा फ़ैसला हो गया जो उसके लिए जो है उसकी मौत का सबब बनना, और उसको जो है मौत उसको मार दिया गया और मारने के बाद एक गड्ढे में दफना दिया गया। ये मामला क्या हुआ, इसके साथ ये वाक़या कैसे हुआ, फिर ये मामला खुला कैसे, पता कैसे चला कि इसको किसने मारा है, और फिर इसकी माँ ने एक एफ़आईआर करवाई है। एफ़आईआर की कॉपी भी मेरे पास मौजूद है। आज की इस वीडियो में जो है तफसील आपके साथ शेयर करेंगे, और ये तफसील है जनाब एक ख़ातून की जिसका नाम है इरम। इरम जो है उसकी कहानी आज आपके साथ शेयर करेंगे कि उस बेचारी के साथ वाक़या कैसे हुआ, क्या कुछ उसके साथ जो है वो पेश आया। कभी किसी ने सोचा भी नहीं था कि एक तालीम याफ्ता जो है खातून, कामयाब और बावकार खातून जो कि खुद जॉब कर रही है, उसका अंजाम इतना खौफनाक होगा कि इसकी लाश को दफनाने से पहले गुस्ल देने के लिए भी लोग तैयार नहीं होंगे। ये एक हकीकत है जो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। ये कहानी है इरम की। इरम एक पढ़ी लिखी लड़की थी, बासलाहियत थी, खुद मुख्तार खातून थी। होटल मैनेजमेंट में उसने मास्टर्स किया था और वो सियालकोट के एक मशहूर होटल में बतौर मैनेजर एक अच्छी तनख्वाह पे काम कर रही थी। लेकिन उसके साथ जो है उससे एक फ़ैसला हो गया। इसके वालिद जो है, बताया ये जाता है कि इसके वालिद पुलिस से रिटायर्ड मुलाजिम थे, वालिदा जो है वो मेडिकल टेक्नीशियन रह चुकी थी, और भाई जो है वो भी बैंक में जॉब कर रहा था और ख़ानदान मुआशरे में इज़्ज़त की निगाह से देखा जाता था। लेकिन ये फैसला इसने क्या किया उसकी तफसील आपको बता जाता हूँ। अपनी मुलाजमत के दौरान बताया ये जाता है कि इरम को जो है वो होटल में ही काम करने वाले एक वेटर जिसका नाम फुरकान था, उससे उसकी अच्छी सलाम दुआ हो गई, दोस्ती हो गई। दोस्ती के बाद इन दोनों ने जो है चाहा कि ये एक दूसरे के साथ शादी कर लें, और बिलाखिर इन्होंने जो है वो वालदैन से जिक्र किया। लेकिन जो इरम के वालदैन थे उनके हवाले से बताया जाता है कि वो इस शादी से राज़ी नहीं थे। बहरहाल जी उन्होंने इनकार किया, और फिर जो है इनकी आंखों पे पर्दा पड़ा जैसे होता है अमूमन, और ख़ानदान की मुखालफत के बावजूद इरम ने जो है वो इस लड़के फुरकान से शादी की। लेकिन शादी के कुछ ही अरसे के बाद, जैसे अमूमन होता है, क्योंकि ये वक्ती एक फ़ैसला होता है, ये जो आप बाज़ औक़ात जो है वो कुछ इमोशनल फ़ैसले करते हैं जिनका नतीजा जो है वो बाद में बड़ा ही अजीब व गरीब होता है। इरम के साथ भी यही हुआ। इसने ये फ़ैसला किया। एक तो क्लास का डिफरेंस था, ज़ाहिरी बात है। वो लड़का जो है वेटर था, ये ख़ुद मैनेजर थी, पढ़ी लिखी थी, वो इतना पढ़ा लिखा नहीं था। वही हुआ, इनके बाद में इख्तलाफात शुरू हुए, और इख्तलाफात जो है वो खौफनाक शक्ल अख्तियार कर गए। और जो लड़का था फुरकान, उसके हवाले से ये बताया जाता है कि जी वो बड़ा गैर ज़िम्मेदार निकला। वो इस खातून पे अक्सर बेशतर तशद्दुद भी करता था और घर के अखराजात वगैरह नहीं देता था। इनके 2 मासूम बच्चे भी पैदा हो गए, और हालात जो है बताया ये जाता है कि वो गुज़रते वक्त के साथ मज़ीद ख़राब होते गए, और उस शख्स ने जो है वो बच्चों का और इरम का ख़र्चा जो है वो उठाने से इनकार किया, और इनके साथ वो बेहतर नहीं था। आखिरकार बताया जाता है कि इरम ने अपनी इज़्ज़त और बच्चों के मुस्तक़बिल की खातिर जो है वो अदालत से खुला ली। बाकायदा तौर पे अदालत में जो है केस करके इस शख्स ने जो है जान खलासी हुई। तलाक के बाद इरम की जो है वो घर अपने वालिदैन के साथ रह रही थी। यहाँ पे इसकी मुलाकात जो है बताया ये जाता है कि एक बाबर कमर नामी शख्स से जो है इसकी हुई। ये शख्स जो है ये एज में इससे बड़ा था। इनकी उम्र तकरीबन जो एफ़आईआर है और जो बाकी चीज़ें उनके मुताबिक 32 साल के आसपास थी। लेकिन ये शख्स जो है इसकी बाबर कमर, ये ज़मींदार था। इसकी एज तकरीबन 50 ईयर्स 50 साल के लगभग थी। इरम से इसकी मुलाकात हुई, बातचीत बेहतर हुई, और इसने इरम को कहा कि जी मैं तुम्हें सहारा देने के लिए तैयार हूँ, तुम तलाक याफ्ता हो। माली मदद की भी यकीन दहानी कराई, और जो है इसे कहा कि तुम मुझसे शादी कर लो। बहरहाल इरम ने अपने वालिदैन से जिक्र किया, उसके वालिदैन ने भी जो है वो इस बात पे आमादगी का इजहार किया। इनकी शादी हो गई और इनका निकाह हो गया। उसके बाद ये हुआ कि जी इसको अगेन इसके साथ वही हुआ जो इसके साथ फुरकान के मामले में हुआ था। ये शख्स जो है जिसे वो निजात दहिंदा समझ रही थी, अपना सहारा समझ रही थी, वो ही उसकी ज़िंदगी में सबसे बड़ा
عذاب بن کے آنے والا تھا۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ جو قمر بابر ہے وہ کیونکہ زمیندار تھا، اس کے پاس پیسے ویسے ہوتے تھے، تو یہ آئس کے نشے کا عادی تھا، یہ نشہ کرتا تھا۔ اور یہ بھی خبریں ہیں کہ اس نے اس کام میں ارم کو بھی ساتھ شامل کر لیا تھا، اور وہ بھی نشہ کرنا شروع ہو گئی تھی، نشے کی عادی ہو گئی تھی۔ بہرحال کچھ عرصے کے بعد یہ جو نشہ ہوتا ہے، ظاہر ہے یہ جب انسان کر لیتا ہے، اور خصوصاً یہ جو نشہ ہے جس کا میں آپ کے ساتھ ذکر کر رہا ہوں، یہ انسان کی جو ذہنی اور سوچنے سمجھنے کی صلاحیتیں ہیں ان کو ختم کر دیتا ہے۔ ارم کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ جی ایک دن ان کی آپس میں گھریلو ناچاکی شروع ہو گئی، مارا ماری شروع ہو گئی، اور پھر بتایا یہ جاتا ہے کہ جی ارم کو قمر نے قید کرنا بھی شروع کر دیا، گھر کا خرچہ بند کر دیا، ذہنی جسمانی اذیت دینے لگا، اور پھر وہی ہوا جو کہ خدا نخواستہ ایسے کیسز میں ہوتا ہے۔ اب جو ایف آئی آر ہے اس کے مطابق 20 اپریل کی رات جو ہے وہ نشے میں دھت قمر بابر اور ارم کے درمیان جھگڑا ہوا، اور ارم نے یہ کہا کہ میں اپنی جاب دوبارہ شروع کرتا ہوں اور یہ سب کچھ ہوگا۔ اور پھر اس کے بعد جو ایف آئی آر ہے میرے پاس موجود ہے، اس کے مطابق جو قمر بابر ہے اس نے ارم کے اوپر جو ہے وہ تشدد کیا، اور تشدد کے نتیجے میں جو ہے وہ ارم کی جان چلی گئی۔ اب اس کی جو ایف آئی آر ہے وہ میں آپ کو پڑھ کے تھوڑی سنا دیتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو کیا ہوا۔ جناب اس کی ایف آئی آر جو ہے وہ ارم کی والدہ کی مدعیت میں جو ہے وہ کی گئی، اور انہوں نے کہا کہ جی میں بھوپالہ کی رہائشی ہوں، گھریلو خاتون ہوں، میری بیٹی ارم نوشیر عمر 32 سال خاوند محمد فرقان سے الگ ہوئی، بابر قمر سے شادی کی، اس کے ساتھ اس کے ڈیرہ کوٹ 14 میں رہ رہی تھی۔ 4 دن سے بیٹی سے رابطہ نہیں ہوا، دل میں وسوسہ ہوا، اپنے بیٹے رانا بلال اور دوست طلال بیگ کے ساتھ 24 اپریل کو بوقت تقریباً صبح 5-6 بجے رہائشی ڈیرہ پہ گئی جو قمر کا تھا۔ قمر ڈیرے پر موجود تھا، بیٹی سے متعلق پوچھا، اس نے ٹال مٹول کی، پھر روتے ہوئے معافیاں مانگنے لگا، اور بتایا کہ 20 تاریخ کو اس نے بیٹی کو جو ہے وہ مار کر گڑھے میں جو ہے ساتھ والا جو کمرہ ہے اس میں اس نے اس کو دفن کر دیا۔ کہتی ہے کہ جی وہ وہاں سے بھاگ گیا، میں اور میرے بیٹے وہاں پر گئے تو وہاں مٹی تازی پڑی تھی جس سے یہ ظاہر ہوتا تھا کہ وہ سچ بول رہا ہے، فلاں فلاں میرے ساتھ تھے۔ 1122 پہ کال کی، وہ بھی آ گئے، پولیس بھی آ گئی، اور پھر ہم نے گڑھے سے اس کی لاش کو باہر نکالا، اور اس نے جو ہے میری بیٹی کو مار کر اس کے ساتھ ظلم کیا ہے، اور یہ سب واقعہ ہوا۔ اچھا جب یہ گڑھا کھودا گیا تو اس کے بعد جو ہے اس خاتون کی لاش جو ہے وہ وہاں سے نکالی گئی، اور لاش نکالنے کے بعد بتایا یہ جاتا ہے کہ کیونکہ 3-4 دن ہو چکے تھے اور لاش کی جو حالت تھی وہ خراب تھی، اور جو ہے یہ جو منظر تھا جس نے دیکھا وہ جو ہے کافی افسردہ ہوا۔ اس کے گھر والے یہ لاش جو ہے خراب ہو چکی تھی۔ بتایا یہ جاتا ہے کہ جب اس لڑکی کی لاش نکالی گئی تو کچھ خواتین جو غسل دینے والی ہوتی ہیں انہوں نے بھی انکار کیا۔ بالآخر ایک خاتون کی منت سماجت کی گئی اور اس نے اس کو غسل دیا۔ ایک ماں کی بیٹی، 2 بچوں کی ماں، ایک تعلیم یافتہ لڑکی جو ہے، اور جو کہ خود جاب کر رہی تھی، جو خود انڈیپینڈنٹ تھی، سارا کچھ کر سکتی تھی، اس کے ایک غلط فیصلے نے جو ہے اس کی زندگی جو ہے وہ خراب کی، اس کی زندگی برباد ہوئی، اور اس خاتون کا اس طرح جو ہے وہ قتل ہوا اس بیچاری کا۔ اس کو اس کے خاوند نے مارا، اور اس کے خاوند کو اب اطلاعات یہ ہیں کہ پولیس جو ہے اس نے گرفتار کر لیا ہے۔ اور یہ جو کہانی ہے یہ قتل کی نہیں ہے بلکہ اس کی تباہی کی جو داستان ہے وہ آئس جیسے خطرناک نشے کی بھی اس میں ایک چیز ہے، اس میں فیکٹر ہے، اور عقل اور انسانیت کو یہ آپ کو جیسے پہلے بتا رہا ہوں کہ یہ جو نشہ یہ نگل دیتا ہے، اور اکثر جو ہے وہ ارم جیسی تعلیم یافتہ خواتین اس جال میں پھنس سکتی ہیں۔ تو بہرحال جی ہمارے معاشرے میں کتنے لوگ آج بھی اسی خطرناک راستے پہ چل رہے ہیں، یہ بھی ایک سوچنے کی بات ہے۔ یہ 2 پہلو تھے اس کہانی کے، میں نے آپ کے ساتھ شیئر کرنے کا مقصد یہی ہے، اویئرنیس ہے۔ ایک تو ایک افسوسناک واقعہ، ایک دردناک قتل ایک پڑھی لکھی لڑکی کا، اور دوسرا نشہ جو کہ نسلیں نگل رہا ہے، لوگوں کے اوپر اثر انداز ہو رہا ہے، اور وہ کچھ کر رہے ہیں جن کا کوئی سوچ بھی نہیں سکتا۔ اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی، لیکن بشرط زندگی اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد، اللہ حافظ۔